अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्मार्ट वर्ड। मैं हूं आपके साथ सहर गफूर। आज हम बात करेंगे सेल्फ ब्रांडिंग पे और सी स्वीट ब्रांडिंग पे। कितनी इम्पॉर्टेंट है आज के दौर में। हमने देखा है कि आजकल लोग इंस्टीट्यूशनल या कंपनी पर ट्रस्ट से ज़्यादा इंडिविजुअल पर्सनालिटीज़ के ऊपर कर रहे होते हैं ट्रस्ट। सीईओज़ आजकल इन्फ्लुएंसर्स बन गए हैं, उनके एक्शंस को लोग देखते हैं, समझते हैं और फिर ही उनके प्रोडक्ट पर लोग ट्रस्ट करते हैं। सो इन्हीं एस्पेक्ट्स पे आज बात करेंगे। मेरे साथ हैं माविश वसीम। माविश, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। You're welcome. माविश इज़ अ कम्युनिकेशन एंड ब्रांडिंग एक्सपर्ट। इनकी एक्सपर्टीज़ भी इसी हवाले से हैं, अबाउट सॉफ्ट स्किल्स, ह्यूमन इंटरेक्शन और कम्युनिकेशन के हवाले से इनसे बातचीत करते हैं। लेकिन पहले देखिए एक वीडियो पैकेज। डिजिटल दौर में ब्रांडिंग का तस्वुर तब्दील हो चुका है, जहां अब सिर्फ इदारे नहीं बल्कि अफराद भी खुद एक मुकम्मल ब्रांड बन चुके हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने हर शख्स को अपनी शनाख्त, सोच और महारत को दुनिया के सामने पेश करने का मौका दिया है। आज के दौर में एतमाद का मरकज इदारों से हटकर अफराद की तरफ मुंतकिल हो रहा है। सीईओज़ और पेशा वराना अफराद भी अब महज रहनुमा नहीं बल्कि बाअसर अवामी शख्सियात के तौर पर सामने आ रहे हैं। पर्सनल ब्रांडिंग ने जहां नए मुआशी मौके पैदा किए हैं, वहीं इसने एक मुसलसल दबाव को भी जन्म दिया है कि हर वक्त खुद को नुमायां रखा जाए। मुस्तकबिल में मसनूई ज़हानत इस अमल को मजीद आसान बनाकर लोगों के लिए नए मौके पैदा कर सकती है। जी, आपने देखा कि सेल्फ ब्रांडिंग और सी स्वीट ब्रांडिंग आज के दौर में पहले से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गई है। आजकल लोग अपनी क्वालिटीज़, अपनी जो एक्सपर्टीज़ हैं, लोगों तक शेयर करने के लिए ब्रांडिंग करते हैं, उसको मार्केट करते हैं। इसी तरह कनेक्शन बिल्ड करते हैं। लोग इंस्टाग्राम और लिंक्डइन पे ज़्यादा रिलाय करते हैं, ना कि वेबसाइट्स पे लोग जाते हैं। तो इसी हवाले से माविश से बात करते हैं। माविश, आज के दौर में हम देख रहे हैं कि लोग कंपनीज़ और इंस्टीट्यूशंस पे इतना ज़्यादा गौर नहीं कर रहे। बिल्कुल। पर्सनालिटीज़ पे, लाइक सी स्वीट पोजीशंस की अगर बात करें, जो टॉप नॉच पोजीशंस होती हैं कंपनी की, जिन्होंने फाउंडर्स हो गए, सीईओज़ हो गए या सीटीओज़ हो गए, उन पर ज़्यादा उनको फोकस कर रहे होते हैं, उनको फॉलो कर रहे होते हैं। जी। तो इस शिफ्ट के बारे में आप क्या कहेंगी? सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि हमारी जो पर्सनल ब्रांडिंग है वो एक डिफरेंट चीज़ है और सी सूट ब्रांडिंग एक डिफरेंट चीज़ है। जी। फर्स्ट ऑफ ऑल, हम जब सीईओज़ के साथ काम करते हैं तो एज अ सीईओ की एग्जेक्टिव सेक्रेटरी टू सीईओ, हम नेक्स्ट टू सीईओ ही होते हैं, सीईओ ही होते हैं। क्योंकि सीईओज़ की सारी अथॉरिटीज़ वो अपनी एग्जेक्टिव सेक्रेटरीज़ को देते हैं। एग्जेक्टिव सेक्रेटरीज़ जो हैं वो 24/7 उनको रिप्रेजेंट कर रही होती हैं राइट। और वो सीईओज़ के साथ उस कंपनी को भी रिप्रेजेंट कर रही होती हैं जिस कंपनी में वो काम कर रहे होते हैं। बिल्कुल। और सीईओ जो भी आप लोगों को काम देंगे, व्हाटएवर, जो भी पब्लिक मीटिंग है, विजिटर्स मीटिंग है, व्हाटएवर कन्वर्सेशन है, कॉन्फ्रेंसेस हैं, वो सब हम लोगों ने अटेंड करनी होती है। इन केस ऑफ इमरजेंसी कोई ऐसी चीज़ हो जो कि आपने ऑफिशियली अटेंड करनी है, हमने ट्रैवल भी करना है, हमने उनकी सारी अरेंजमेंट भी करनी है। और जो एग्जेक्टिव सेक्रेटरीज होती हैं उनके लिए ना वाला तो आंसर्स होता ही नहीं है। ओके, राइट। यस सर या यस बॉस, यही चीज़ एक चलती रहती है अथेंटिकली। और पर्सनल ब्रांडिंग ये होती है कि हम लोग, बहुत सारे लोगों को शौक है, आजकल आपने देखा होगा यूट्यूब्स हैं, हाँ जी। वीडियोस, डिफरेंट डिफरेंट सोशल चैनल्स आ मीडिया गए हैं, सोशल प्लेटफॉर्म्स हैं। प्लेटफॉर्म आ गए। लोग उसमें अपनी अपनी पोस्ट बनाते हैं और वो इंस्टा पे और उधर उधर पोस्ट कर देते हैं कि हम लोगों ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ज़रिए अपने आप को, लोगों को अवेयरनेस देनी कि हम ये कर रहे हैं। बिल्कुल। लेकिन उनको ये नहीं पता चल रहा ज़ाती ब्रांड में कि आप कर क्या रहे हैं। ज़ाती ब्रांड आप अपनी, आपकी पर्सनल, जिसमें आप अपनी शख्सियत को जी। नुमायाँ करते हैं, उसमें बेहतर किरदार जो आप कर रहे हैं, एक्चुअल में नेचुरल जो होता है, अथेंटिक चीज़ें बतानी होती हैं, ना कि उसको वो मवाद बताया जाए कि लोग वो देख देख के जहनी दबाव का शिकार हो जाएं और मतलब तंग हो जाएं कि ये क्या चीज़ हम देख रहे हैं। इस किस्म की चीज़ें जो हैं वो देखने में आ रही हैं। हर प्लेटफॉर्म की एक डिफरेंट रिक्वायरमेंट होती है। फॉर एग्जैक्टली। एग्जांपल, हमने अपनी पर्सनल लाइफ से कुछ भी शेयर करना है, आई थिंक वी वुड प्रेफर इंस्टाग्राम रादर देन एनी अदर सोशल मीडिया। इसी एग्जैक्टली। तरह हमने अपनी कुछ कॉर्पोरेट प्रोफेशनल चीज़ कुछ शेयर करनी है तो लिंक्डइन इज़ द बेस्ट ऑप्शन फॉर दैट। आई थिंक सो सो। हम फोकस करते हैं लिंक्डइन पे।
सेल्फ ब्रांडिंग हमें किस एज से स्टार्ट करनी चाहिए? जब हम लोग अपने स्कूल ईयर्स में होते हैं, क्या तब भी हमें उसकी ज़रूरत है, या उसके बाद यूनिवर्सिटी लेवल पे हम लोग बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ कर रहे होते हैं, ऑल्दो हम लोग कोई किसी कुछ अर्न नहीं कर रहे, किसी कंपनी में जॉब नहीं कर रहे, बट फिर भी हमारी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं. सो व्हाट इज़ द राइट टाइम व्हेन टू स्टार्ट बेसिकली? इस पे भी मैं आपको 2 चीज़ें बताना पसंद करूँगी, क्योंकि आजकल के दौर में जो हमारी जेन ज़ी जनरेशन है, उसमें और हमारे में थोड़ा-सा एज गैप कह लें, ये डिफरेंसेस जी. ये थे कि हम लोगों को ये प्लेटफ़ॉर्म अवेलेबल नहीं थे। ट्रू. आजकल की जो जनरेशन है, जो कि कॉलेज लाइफ से स्टार्ट हो जाते हैं पढ़ना, और सबसे पहले वो इंस्टा यूज़ करते हैं, उसके बाद लिंक्डइन पे उनको बेसिकली ये नॉलेज ही नहीं कि लिंक्डइन प्लेटफ़ॉर्म किस पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है। एग्जैक्टली. ये तो टीनेजर्स हो गए, जो कि जो एज होते हैं जिनकी जॉब स्टार्ट करी 25 से आप 30 एज कह लें, उसमें आप जब लिंक्डइन प्रोफाइल अपना एक प्रोफेशनल प्रोफाइल बनाते हैं, क्योंकि आपने उस टाइम में अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर ली होती है, और फिर आपको पता चल रहा होता है, आपने कोई इंटर्नशिप कर ली होती है, कोई जॉब कर ली होती है, उसके थ्रू आपको पता चल रहा होता है कि आपने क्या करना है। और फिर जब आपको पता चलता है कि लिंक्डइन एक ऐसा पोर्टफोलियो या प्लेटफॉर्म है जिसके ज़रिए हम अपना प्रोफेशनल पूरा बना के स्केच, बिल्कुल. और फिर हम बता सकते हैं कि हमने ये करे। वहाँ से जो लिंक्डइन में आपके मेंबर्स शामिल होते हैं, उनमें क्लाइंट्स भी होते हैं, बहुत जी. अच्छी अच्छी कंपनीज भी होती हैं जो कि आपका सीवी ऑनलाइन देख रहे होते हैं। तो ये एज बेहतर है जिसमें आप अच्छी क्वालिफिकेशन ले लें, एक्सपीरियंस गेन कर लें, उसके बाद आप लिंक्डइन प्लेटफॉर्म यूज़ करें। तो मेरी ज़ाती राय तो बेहतर यही है राइट. कि लिंक्डइन इस एज के लिए बेहतर होता है। बिल्कुल. महाविश, आपने शुरू में ज़िक्र किया था कि अभी हमारे पास कुछ भी होता है ना, तो हम सोशल मीडिया इज़ इज़ द की, कि जिसके ऊपर हम लोग कुछ भी एक्सप्रेस कर रहे होते हैं Exactly. बगैर सोचे समझे समटाइम्स. सो इफ़ वी आर फॉलोइंग लिंक्डइन, क्या हमें अपने पैटर्न को देखना ज़रूरी है, हमें डायरेक्शन को फॉलो करना ज़रूरी है, या कुछ भी हम रैंडम कोई भी चीज़ कर रहे हैं तो वी जस्ट नीड टू पोस्ट दैट? नहीं, देखिए, लिंक्डइन मेरे हिसाब से एक प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है। हाँ जी. अगर रैंडमली हमने पोस्ट करनी है तो उसके लिए आजकल जो आपके प्लेटफॉर्म्स दिए हुए हैं, इंस्टा हो गया, टिकटॉक हो गया, व्हाटएवर, इतने सारे चल रहे हैं जिस पे आप बिल्कुल. रैंडमली कुछ भी पोस्ट करते हैं। यस. अब एक सिंपल सी बात है, यूट्यूब व्लॉगर्स जो हैं उसमें जो ऑथेंटिक हैं व्लॉगर्स, जो भी काम कर रहे हैं, तो वो जो भी कुछ पोस्ट कर सकते हैं। लेकिन लिंक्डइन एक प्रोफेशनल, मेरे हिसाब से एक प्लेटफॉर्म है जिसमें आप सिर्फ वो चीज़ें पोस्ट कर सकते हैं जो आपकी क्वालिफिकेशन, आपकी एक्सपीरियंस से रिलेटेड हो। बिल्कुल. तभी आप लिंक्डइन प्रोफेशनलिज्म को बरकरार रख सकेंगे। अदरवाइज उसमें डिसिप्लिन मेंटेन ही नहीं होगा, इंस्टा और दूसरी चीज़ों में, और इसमें फिर कोई फ़र्क नहीं रह जाएगा। बिल्कुल, एल्गोरिदम्स भी आपको डिटेक्ट नहीं कर नहीं कर पाते, तो पाएंगे। टेक्नोलॉजी भी कुछ इस तरह से काम कर रही काम होती कर है। रही अगर है। आपने नीश डिफाइन की है तो दैट वुड लाइक मोर प्रॉन टू रिकग्निशन, आई गेस. एग्जैक्टली। सो माविश, आजकल परफॉर्मेटिव कंटेंट की भी बहुत बात हो रही है, और एक जी। होती है ओरिजिनलिटी. जी। मार्केटिंग और ब्रांडिंग की फील्ड में ये तो बहुत चीज़ आम है कि कोई भी नया ट्रेंड है तो हमें उस ट्रेंड को कीप अप रखने के लिए उसको फॉलो करने की ज़रूरत है. ऑन द कॉन्ट्रेरी, हमारी ओरिजिनलिटी भी एक होती है, हमारी अपनी पर्सनालिटी होती है, हम जिस स्पेस से ऑलरेडी हम लोग मूव कर रहे होते हैं. इस चीज़ को कैसे बैलेंस करते हैं, और कितना ज़रूरी है इस चीज़ को बैलेंस देखिए, करना? पर्सनैलिटी ग्रूमिंग तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको अपनी सेल्फ ग्रूमिंग खुद पता चलनी चाहिए जी. कि आपके अंदर आपकी इनर सेटिस्फेक्शन जब तक नहीं होगी, आप उसको गेन नहीं कर सकेंगे, किसी भी चीज़ को आप पिकअप नहीं कर सकेंगे। राइट. सेल्फ ग्रूमिंग आपकी बहुत ज़रूरी है। वो आपकी, मेरे हिसाब से सेल्फ ग्रूमिंग आपके घर से स्टार्ट होती है। पहले के दौर में होती थी तालीम और तरबियत, अब के दौर में होता है तरबियत एंड देन तालीम। जी. क्योंकि जो बच्चे घर से, या हम लोगों ने भी जो घर से सीखा हुआ है, हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे, इसी चीज़ को लेकर हम आगे चलेंगे, तभी हमारी पर्सनैलिटी ग्रूम होगी। जो कि आप घर से सीख रहे हैं वही आप बिल्कुल. बाहर रिप्रेजेंट करेंगे। यस. जब आप बाहर जाते हैं तो आप अपनी फैमिली, अपने पेरेंट्स को ही रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं कि वो आपको क्या चीज़ सिखाई गई है, क्या चीज़ करनी है, वो आपकी पर्सनैलिटी को ग्रूम करता है। और ऑटोमेटिकली जब आपके माइंड में एक चीज़ आ रही होती है कि ये मेरे वालिदैन ने या मेरी फैमिली से मैंने ये चीज़ सीखी है, तो आपके अंदर इनर सेटिस्फेक्शन होगी, कॉन्फिडेंस डेवलप होगा, और आप इजीली कन्वर्सेशन कहीं पे भी कर सकेंगे या पढ़ भी सकेंगे, जो भी वटेवर आप करना चाहते हैं। राइट. लेकिन अगर ये चीज़ आपके अंदर नहीं है, सेल्फ ग्रूमिंग करना बहुत ज़रूरी है, और ये कोई दूसरा या तीसरा आपको नहीं बताएगा, ये आपको खुद पता होना चाहिए कि हमारी इनर सेटिस्फेक्शन हो रही है, सेल्फ ग्रूमिंग हम कर रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं, हम ये काम कर रहे हैं, इन आइदर जो भी कोई काम करें आप छोटा सा। बिल्कुल.
رائٹ. آپ اس سے ریئلائز کر سکتے ہیں کہ آپ کی انر سیٹسفیکشن کمپلیٹ ہے اور آپ کی سیلف گرومنگ ہو رہی ہے. آئی تھنک جب ہم لوگ یہ اپنی ٹپکل باتوں میں اس چیز کا ذکر اس لیے کرتے ہیں گھر کی تربیت اینڈ ان چیزوں کے بارے میں، جب ہم ایتھکس کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں، جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پرٹیکولر ایریا اس میں ایتھکس کی کمی ہے یا کوئی مورالٹی ہے یا انسولیسٹڈ یا ان ریٹن کچھ ایسے کانٹریکٹ، سوشل کانٹریکٹس ہوتے ہیں جو بڑی انڈرسٹوڈ ہوتے ہیں لیکن لوگ فالو نہیں کر رہے ہوتے، وہاں پر ہم لوگ گھر کی بات کرتے ہیں، گھر کی تربیت کے بارے میں بات کرتے ہیں. سو ایتھکس کی اگر بات کریں، اوور آل ایتھکس جو ہیں وہ کتنے امپورٹنٹ ہیں ان کو جاننا. اینڈ آج کے ڈیجیٹل فریم ورک میں وی آلسو ہیو ڈیجیٹل ایتھکس جو لوگ جس کو اتنا زیادہ فالو نہیں کر رہے ہوتے. مطلب انسٹاگرام پہ اگر آپ کچھ دیکھ رہے ہیں یا کچھ لوگ کچھ بھی ان کے سامنے کوئی امیج آتی ہے تو وہ اس کو بغیر سوچے سمجھے ری شیئر کرتے ہیں. سو اس حوالے سے بتائیے. یہ اویئرنیس ہماری ہمیں ہونا بہت ضروری ہے کہ کون سی چیز ہم نے ری شیئر کرنی، کون سی چیز ہم نے ری پوسٹ کرنی ہے، کون سی نہیں کرنی. اس کو جب تک آپ دیکھیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں کہ اگلے بندے نے یہ پوسٹ کس وجہ سے اور کس پرپز سے ڈالی ہے، ایڈ کی ہے، تو آپ نے پھر ہی یہ ری پوسٹ کرنی ہے اگر آپ کو سمجھ میں آ رہی. ایتھکس اس لیے امپورٹنٹ ہیں، بیسک ایتھکس تو سب کو ہی آنے چاہیے. بالکل. اس میں تہذیب ہو گئی آپ کی اٹھنے بیٹھنے کی، آپ کو سکھایا جاتا ہے کہ کیسے اٹھا بیٹھا جاتا ہے، بڑا ہے چھوٹا ہے، کس کے سامنے بیٹھنا ہے، کس طرح بات کرنی ہے، آپ کے باڈی لینگویج کیا ہے، آپ کی کنورسیشن کس ٹون میں ہو رہی ہے. آپ نے سیریس بات ہو رہی ہے تو آپ اسمائل دے دیں گے، یہ صحیح نہیں ہے. اگر جہاں اسمائل دینا وہاں آپ سیریس بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی ایتھکس میں نوٹ کی جاتی ہیں. ایتھکس بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں آفیشیلی انوائرمنٹ میں بھی، جس میں ڈسپلن سب سے زیادہ ضروری ہے، ٹائم مینجمنٹ بہت ضروری ہے، ٹیم ورک بہت ضروری ہے، لیڈر اور لیڈرشپ بہت ضروری ہے. دیکھیے ٹیم ورک آپ کا ہوگا، اس میں انوویشن آپ لا سکتے ہیں اگر ٹیم ورک آپ کا ہوگا. اور پھر ٹرانسپیرنسیز کے لیے حوالے سے ہم یہی بات کرتے ہیں کہ یہ ایتھکس سب سے امپورٹنٹ ہے. پھر امپاورمنٹ ہے، آپ کی ٹیم ہے جس کو آپ نے لے کے چلنا ہے، انٹیگریٹی ہے. یہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کو آپ نے ایتھکس کے لیے ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے. ایتھکس بڑے ہی امپورٹنٹ ہوتے ہیں. 24 کوڈ آف ایتھکس ہوتے ہیں جو کہ آپ نے یوز کرنے ہوتے ہیں، جس میں ہم باڈی لینگویج سے لے کے اپنی اوور آل کمیونیکیشن کو اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. جی ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اپنی کانورسیشن جاری رکھتے ہیں. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو اسمارٹ ورڈ. ہم بات کر رہے ہیں سیلف برانڈنگ کی، سی سویٹ برانڈنگ کی، کس طرح سے آج کے دور میں پہلے سے کئی زیادہ امپورٹنٹ ہو گئی ہیں یہ ایلیمنٹس. ماوش ہمارے ساتھ ہیں. ماوش آپ بات کر رہی تھی ایتھکس کی. سافٹ اسکلز ایک ایسے اسکلز ہیں جو آج کل بڑے نگلیکٹڈ ہیں. ہم لوگ سمجھتے ہیں جو کور اسکلز ہیں وہ تمام ٹیکنالوجیکل ریلیٹڈ چیزیں ہیں اور ہمیں ان کے اوپر گرپ ہونی چاہیے. بٹ آئی گیس یہ جو سافٹ اسکلز ہیں یہ آپ کو زیادہ آپ کو گروم کرتے ہیں، آپ کی جو امیج ہے اس کو زیادہ ریکگنیشن دیتے ہیں. سو اس حوالے سے بتائیے. سافٹ اسکلز میں ہم بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں، ہم پروفیشنلی آپ کوئی بھی فار ایگزامپل کوئی بھی اسٹوڈنٹ چاہتا ہے ڈپلوما لے لیتا ہے، سافٹ اسکل لے لیتا ہے، یا وٹ ایور کوئی ہاؤس جاب کر رہا ہے، ایم بی بی ایس بن گیا لیکن ہاؤس جاب کر رہا ہے. جب تک ایم بی بی ایس کر لیا ہاؤس جاب نہیں کریں گے، ان کے اندر بیسک اسکلز نہیں آئیں گی، ہاؤس پریکٹس نہیں ہوگی. پریکٹس بہت امپورٹنٹ ہے. سافٹ اسکلس کے حوالے سے بھی میں یہی کہوں گی کہ ہم سافٹ اسکلس میں بہت سارے سافٹ ویئر ہیں جو ہم اپنے ویورس کو بتاتے ہیں کہ یہ سیشن کے دوران یا ویسے ٹریننگ سیشن آرگنائز کر لیتے ہیں کہ آپ یہ سیکھیں. اب ایک سپوز ایک ایکسل ہے، ایکسل ایک سمپل نام نہیں ہے، ایکسل اٹس اے ہیوج پلیٹ فارم کہہ لیں آپ. اگر جس کو اس کی انڈرسٹینڈنگ آ گئی وہ بہت بہترین اور اچھا کام کر سکے گا. یہ اسکل اگر جس نے سیکھ لی، آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس کو کبھی پرابلم ہوگی کوئی بھی کمیونیکیشن کرنے میں، کوئی بھی فارمولاز لگانے میں، کچھ بھی وٹ ایور کرنے میں. یہ اے آئی سے ریلیٹڈ ہی ہے. سو ماوش اکنامک جو فریم ورک ہے وہ پوری طرح سے ایوالو ہو گیا ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اب لوگ جو بھی ان کا اسکل ہے، جو ٹیلنٹ ہے، وہ اب اس کو مانیٹائز کروا رہے ہیں اس طرح کے پلیٹ فارمز پہ، سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ. اس ڈیجیٹل اکنامک شفٹ کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ اور آج کل جس طرح سے اپنی اسکلز کو جاننا، پھر اس کو مانیٹائز کرنا، ان پلیٹ فارمز کو یوز کرتے ہوئے ایک پوری ایجنسی کریٹ کرنا، اس لینڈسکیپ کو آپ کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ اس کے لیے میں سحر آپ سے یہ کہوں گی کہ سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کے اندر ایک اسپیکنگ پاورس، کمیونیکیشن اسکلز اور ڈفرینٹ قسم کی
ایبلٹیز ہونی چاہیے جو آپ کے سافٹ ویئر اور ان چیزوں کو لے کر چلیں. جی ہمارا بیسک مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کوئی سیشن دے رہے ہیں, کوئی بھی ڈسکشن کر رہے ہیں, تو آپ نے آڈینس کو انگیج رکھنا ہے, ان کو ٹرانسپیرنسیز کے حوالے سے لے کر چلنا ہے. ان کو پراپر اتھینٹک چیزیں چاہیے ہوتی ہیں جو کہ وہ سننا چاہ رہے ہوتے ہیں, رائٹ. نہ کہ ان کو وہ مواد پیش کیا جائے جس کے کوئی حقیقی معنی نہیں ہے, جو کوئی سمجھ سے باہر ہے, اور اس سے لوگ ذہنی دباؤ کا شکار ہوتے ہیں, لوگ انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے, اور وہ اس چیزوں کو دیکھ کے خود کو ان سے ریلیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور جب وہ ان سے ریلیٹ نہیں کر پا رہے ہوتے پھر وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں, اور کافی چیزیں ڈسٹربنس کا شکار ہوتی ہیں, ان کی اپنی پرسنالٹیز میں بڑے کلیشز آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اب کی جو عوام ہے, یہ آڈینس ہے, وہ یہ چاہتی ہے کہ ہم جو خود کرنا چاہ رہے ہیں وہ خود کریں, سوشل میڈیا اٹینڈ کریں, یس انسٹا اٹینڈ کریں, واٹ ایور جو بھی کریں, ہم نے خود کرنا ہے. پروفیشنلزم ہم خود ایڈ کریں گے, اپنے خیالات خود بتائیں گے, لیکن صحیح طریقے سے. رائٹ. ایک غلط فیصلہ جو ہے وہ آپ کی پوری پلیٹ فارم کو غلط کر دے گا. سوشل میڈیا ہو یا کوئی بھی پلیٹ فارم ہو, وہ آپ کو اتنا ڈسٹرب کر دے گا, اور لوگوں کی کویسچن آنسر شروع ہو جائیں گے, پھر آپ کو ایکسکیوزز تک آنا شروع ہو جاتی ہیں یہ چیزیں کہ آپ نے ایکسکیوز کرنا ہے, آپ نے بتانا ہے, اور پھر جب تک آپ وہ دائرہ کمپلیٹ نہیں کر لیں گے, آپ اس کو ڈائگنوز نہیں کر لیں گے کہ بیسک پرابلم کہاں سے ہوئی ہے, جی تو وہ آپ آگے نہیں لے کے چل سکیں گے. ماوش, جو لوگ کسی بھی کمپنی کے ساتھ یا آرگنائزیشن کے ساتھ اٹیچڈ ہوتے ہیں, ان کے لیے آسان ہوتا ہے اپنے خیالات لوگوں تک پہنچانا, اور ان کو ایک ایج ملتا ہے, ان کو ایک پلیٹ فارم مل رہا ہوتا ہے. ونس ہو آر ورکنگ ایز فری لانسرز یا ریموٹ ورکرز ہیں, یا ابھی بہت ہی اپنے انیشیل مرحلے پر ہیں انٹرپرینورشپ کے, وہ کس طرح سے اپنی سیلف برانڈنگ کر سکتے ہیں؟ ان کی سیلف برانڈنگ اسٹارٹ جب ہوتی ہے, ان کی اپنی سیلف رسپیکٹ, جہاں سے انر سیلف کہتے ہیں, انر سیٹسفیکشن جب وہ اسٹارٹ کرتے ہیں, کوئی بھی جاب اسٹارٹ کریں, جی فار ایگزامپل ابھی انٹرنشپ کی اور جاب کر لی, انہوں نے کام اسٹارٹ کیا, ان کو جو بھی کام دیا گیا وہ ڈسپلن کے ساتھ اپنا کام کریں گے, وہ بتائیں گے کہ ہم یہ کر رہے ہیں, اسٹارٹ کیا انہوں نے, جہاں پر Okay, آپ نے let's suppose if somebody is working as a content writer and that person is working as a freelancer, تو اس کو کس طرح سے اپنی abilities کو لوگوں تک پہنچانا ہے؟ فری لانسر دیکھیے, وہ تو ان کو تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں, ان کو اپنے کام میں بہت مہارت ہوتی ہے, وہ آزادی ہوتی ہے ان کو, وہ ایزیلی اپنا کام سارا پروفیشنلی کر سکتے ہیں, ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہوتی. لیکن جو دوسرے ہوتے ہیں ان کے اوپر ایک آپ کہنے چیک پوسٹ ہوتا ہے, ان کو بتایا گیا ہوتا ہے, کیونکہ انہوں نے اس حوالے سے کام کر رہا ہوتا ہے, اپنی فیملیز کو لے کے چلنا ہوتا ہے. ایک وہ کہتے ہیں منیمم سیلریز مل رہی ہوتی ہیں, اس کے اکارڈنگلی انہوں نے چلنا ہوتا ہے, اور اس سے ریلیٹڈ وہ جتنا ان کو باؤنڈیشن دی جاتی ہے اس سے وہ آگے نہیں نکلتے. فری لانسرز کے پاس تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, بہت ایج ہوتا ہے, بہت ایج ہوتا ہے, لیکن وہ ان کی برانڈنگ نہیں ہوتی نا, یہ چیز ان کو مسنگ ہوتی ہے. ان کے پاس کوئی چیز اٹیچڈ کسی کے ساتھ نہیں ہوتے, کسی کمپنی کے ساتھ, تو ان کے پاس یہاں پر اس ایریا میں کام کرنے کے لیے بہت ہے. وہ اٹیچ اس لیے نہیں ہوتے کیونکہ ان کے اندر اپنا ایک انہوں نے اپنے ایک سوچا ہوتا ہے, یا آپ کہہ لیں کہ ذہن مائنڈ سیٹ کیا ہوا ہوتا ہے کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ بہتر ہے, اور ہم اگر کسی کے ساتھ اٹیچ ہوں گے تو ہمارا جو ہے وہ امیج ڈاؤن ہو جائے گا, وٹ ایور جو ان کے ذہن میں آ رہا ہوتا ہے. ادروائز ایسا نہیں ہوتا. اگر وہ چاہیں تو وہ کسی بھی برانڈ کے ساتھ منسلک ہو سکتے ہیں, ان کو بتا سکتے ہیں کہ میں یہ کام کر رہا ہوں, وہ نوٹ کرا سکتے ہیں. آج کل تو بہت ساری پیڈ کولیبریشن چل رہی ہیں, اور اس طرح کی جیسے اب ہم کوچنگ کرتے ہیں یا کوئی بھی ٹریننگ کرتے ہیں, اس کی ایوز کنسلٹنٹ ہائر کر لیتے ہیں, ہمیں فیس مل رہی ہوتی ہے. بہت سارے لوگ اس طرح کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ اس طرح بھی کر سکتے ہیں اپنے اس کو آگے لے کے جانے کے لیے. although people are using cloud services for that, but پھر بھی ایک ایموشنلی آپ کس طرح سے انٹیکٹ رہ سکتے ہیں اس طرح کے کرائسس سچویشن میں؟ اس میں ایموشنلی ہم اور آپ, مطلب میں اپنے اگر حوالے سے بات کروں گی تو یہی ہوگا کہ میں نے اے آئی پہ بہت کام کیا, میں نے کورسز کیے, میں نے سب کچھ سیکھا اور بہت اچھا گین کیا, بیسٹ لگا. لیکن پھر بھی ایٹ دی اینڈ میرے ذہن میں ایک چیز یہی آتی ہے کہ کوئی بیک اپ نہیں ہے. مطلب میں اگر ان کیس میں میرے مائنڈ سے بلینک ہو گیا, میں بھول گئی, مجھے کچھ یاد نہیں آ رہا, تو کیسے لے کے چلوں گی, کون سا فارمولا میں ایڈ کروں گی, کیا کرنا ہے میں نے, کیا نہیں کرنا, میں نہیں کر پاؤں گی. اور دوسری ریسورس میں اگر ہم چاہیں گے کوئی چیز مس اپ ہوگی تو ہم واپس ادھر چلے جائیں گے, اپنی فائل پہ اوپن کر کے اپنا بیک اپ سارا دیکھ سکتے ہیں. سو آئی گیس دا کی از کہ کچھ بھی ایسی سچویشن اگر ہو جاتی ہے, ہم نے اپنے آپ کو انٹیکٹ رکھنا ہے, اور ہم لوگ ہمیشہ زیرو سے اسٹارٹ کر سکتے ہیں. یس, بالکل زیرو سے اسٹارٹ کر سکتے ہیں. اور ہمیشہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنا تجربہ کم ہو گیا یا آپ
आपको किसी ने लेट डाउन कर दिया, आप ज़ीरो पे चले गए, आप ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं, इसका मतलब आप नए तजर्बे से सीख रहे हैं, इसलिए बिल्कुल। स्टार्ट कर रहे हैं। ट्रू। सो माविश, क्या एंटिसिपेट कर रही हैं हाउ दिस होल ब्रांडिंग फ्रेमवर्क वुड बी लाइक इन कमिंग डेकेड? मैं ये कहना चाहूँगी कि ज़ाती ब्रांडिंग इम्पॉर्टेंट है। आप ज़ाती ब्रांडिंग कर सकते हैं, लेकिन ज़ाती ब्रांडिंग आप ऐसे प्लेटफॉर्म पे कीजिए जहाँ पर आपको रिकग्नाइजेशन मिले, आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। ना कि आप हकीकी ब्रांडिंग को छोड़ के आप नुमाइशी ब्रांडिंग पर आ जाएँ, जहाँ True. पे तज़ाद वाले चीज़ें ऐड की जाएँ, ऐसी चीज़ें देखी जाएँ जिसे ऑडियंस देखना नहीं चाह रही है, और वो Okay. आपके लिए मुस्तकिल ब्रांड नहीं होगा। राइट। पर्सनल ब्रांडिंग में आप अपनी पर्सनल महारत, अपनी स्किल्स, अपनी जो रियल चीज़ें हैं वो बता सकते हैं, जिससे लोग देखना भी चाहते हैं। और जो बिल्कुल। फेक होती हैं वो ऑलरेडी ऑब्वियसली पता चल जाती हैं, जो कि कुछ अर्सा लोग देखते हैं उसके बाद भूल जाते हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि अपनी पर्सनल ब्रांडिंग को कायम रखें, लेकिन उसको ज़हन पर सवार मत करें राइट। कि ज़हनी दबाव का शिकार हो जाएं आप सब। Thank you so much, Mavish, for being on the show and sharing your insights regarding self branding. और जैसे आपने बताया कि हमें अपने आप को एग्जिबिट करने के लिए राइट प्लेटफॉर्म को पहले तयन करने की ज़रूरत है, और उसी के मुताबिक हमें अपने आप को एक्सप्रेस करना है। जी, हमने देखा कि सेल्फ ब्रांडिंग आज के दौर में बहुत इम्पॉर्टेंट है, लेकिन उससे पहले अपने टैलेंट, अपने स्किल्स को जानना बहुत ज़रूरी है। सही प्लेटफॉर्म का तयन करना भी बहुत इम्पॉर्टेंट है, राइट डायरेक्शन भी होनी चाहिए। सो इसी तरह हम सी स्वीट ब्रांडिंग और सेल्फ ब्रांडिंग को प्रमोट कर सकते हैं, आगे लेकर चल सकते हैं। अगले एपिसोड में फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक, एक नए गेस्ट के साथ। सोशल मीडिया हैंडल्स आप देख रहे होंगे, आप अपना फीडबैक शेयर कर सकते हैं, कोई टॉपिक भी मुतारिफ़ करवा सकते हैं। अगले एपिसोड में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त।